अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं एन टेलीविजन न्यूज और मैं हूं फरहाना खान। सबसे पहले न्यूज हेडलाइन। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर ने कोरोना केसेस बढ़ने पर सिंध हुकूमत की मदद का फैसला किया है। नूर मुकद्दम केस के मुलजिम जाहिर जाफर को पंजाब फॉरेंसिक लेबॉर्ट्री लाहौर पहुंचा दिया गया। कराची के इलाके नार्थ नाज़माबाद में गाड़ी पार्क करने के मामले पर होने वाले झगड़े के नतीजे में एक खातून जान से हाथ धो बैठी। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने सिंध और पेशावर हाई कोर्ट में एडिशनल जजेस की तैनाती की मंजूरी दे दी। कराची के साहिल सी व्यू पर फंसे जहाज हैंगटोंग से सारा तेल निकाल लिया गया। और वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने फ्राइज से गफलत बरतने पर 2 अफसरान को ओहदों से हटा दिया। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील एक ब्रेक के बाद। देखते रहिए एन न्यूज HD। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट मेहरान अली और मैं ला रहा हूं आपके लिए प्रोग्राम हक की बात मेहरान के साथ। देखना न भूलिएगा मंडे टू थर्सडे ओनली ऑन एन न्यूज HD पर। क्या इंसाफ की राह बहुत कठिन है? क्या आप इंसाफ चाहते हैं? तो आइए हमारे साथ, हम दिखाएंगे आपको रास्ता हक का, सच का और इंसाफ का। क्या हम अपनी ही सोच में कैद हैं? तो हम करेंगे आपको आजाद और लेके चलेंगे उनके पास जो बात करते हैं हक की, सच की और इंसाफ की। क्या आपके इंसाफ के तकाजे पूरे नहीं हो रहे? क्या आप इंसाफ चाहते हैं? तो आइए हमारे साथ। वेलकम बैक। खबरों की तफसील शामिल करते हैं। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के सरबराह असद उमर की ज़ेर सदारत NCOC का इजलास हुआ, जिसमें कराची की बिगड़ती सूरत हाल का तफसीली जायजा लिया गया और कराची में कोरोना के फैलाव पर तशवीश का इजहार किया गया। NCOC के मुताबिक कोरोना वायरस के बढ़ते केसेस कंट्रोल करने के लिए सिंध हुकूमत की मदद का फैसला किया गया है। NCOC का कहना है कि सिंध के अस्पतालों में इंतहाई निगहदश्त वार्ड, ऑक्सीजन और वेंटिलेटर्स बेड बढ़ा दिए जाएंगे, जबकि सूबे में कोरोना SOPs पर अमल दरामद के लिए सिक्योरिटी एहलकार तैनात किए जाएंगे। नूर मुकद्दम केस के मुलजिम जाहिर जाफर को पंजाब फॉरेंसिक लेबॉर्ट्री लाहौर पहुंचा दिया गया। इस्लामाबाद पुलिस मुलजिम जाहिर जाफर को लेकर लाहौर पहुंची, जहां फॉरेंसिक लेबॉर्ट्री में रिहायशगाह से रिकवर की गई फुटेज का फॉरेंसिक तज्जिया किया जाएगा। फॉरेंसिक फुटेज में मौजूद मुलजिम जाहिर जाफर की शिनाख्त के हवाले से तज्जिया करेगी, जबकि फुटेज में यह भी तज्जिया किया जाएगा कि इसमें एडिटिंग करके कोई रद्द-बदल तो नहीं किया गया। कराची के इलाके नार्थ नाज़माबाद में गाड़ी पार्क करने के मामले पर होने वाले झगड़े के नतीजे में एक खातून जान से हाथ धो बैठी। पुलिस के मुताबिक नार्थ नाज़माबाद के इलाके अरफात टाउन में फरहान नामी शख्स ने एक घर के बाहर गाड़ी पार्क कर दी, जिस पर घर की मालिक खातून ने एतराज किया। पुलिस का बताना है कि खातून के एतराज करने पर फरहान और इसके साथियों ने खातून को धक्का दिया, जिसके नतीजे में खातून जमीन पर गिरी और बेहोश हो गई। पुलिस हुकाम का कहना है कि खातून को अस्पताल ले जाया गया, लेकिन वो जानबर न हो सकी। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने सिंध और पेशावर हाई कोर्ट्स में एडिशनल जजेस की तैनाती की मंजूरी दे दी। सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी ने आइन के आर्टिकल 175A के तहत सिंध और पेशावर हाई कोर्ट्स में एडिशनल जजेस की तैनाती की मंजूरी दी। उन्होंने सिंध हाई कोर्ट के लिए जस्टिस राशिदा असद, जस्टिस अब्दुल मुबीन लाखू और जस्टिस जुल्फकार सांघी के नामों की मंजूरी दी। नए तैनात होने वाले 13 एडिशनल जजेस ने अपने ओहदे का हलफ उठा लिया। सदर मुमलिकत की जानिब से पेशावर हाई कोर्ट्स के लिए जस्टिस साहबजादा असदुल्ला, जस्टिस नईम अनवर और जस्टिस वकार अहमद के नामों की मंजूरी दी गई। कराची के साहिल सी व्यू पर फंसे जहाज हैंगटोंग से सारा तेल निकाल लिया गया। मुशीर मैरीटाइम महमूद मौलवी ने कहा है कि जहाज को रेत से निकालने के लिए 3 स्पेशल टिग्स आइंदा चंद रोज में कराची पहुंचेंगे। उन्होंने बताया कि जो टिग जहाज को निकालने के लिए पहुंचा था, वो खुद खराब होकर पोर्ट पर खड़ा हो गया है। मुशीर मैरीटाइम का मजीद कहना था कि जहाज के मालिक ने जहाज के मामला देखने के लिए अपना एजेंट मुकर्रर कर दिया है। रेत से निकालने के दौरान जहाज को कोई नुकसान पहुंचा तो जिम्मेदारी कंपनी की होगी।
اور وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان نے فرائض سے غفلت برتنے پر 2 افسروں کو عہدے سے ہٹا دیا۔ عثمان بزدار نے اپنے دورہ ملتان کے دوران ملتان ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے ڈائریکٹر جنرل آقا محمد علی عباس کو عہدے سے ہٹا دیا، جس کے بعد کمشنر ملتان جاوید اختر محمود کو ملتان ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے ڈی جی کا اضافی چارج دے دیا گیا۔ ایڈیشنل ایس پی کینٹ ڈویژن ملتان کامران عامر خان کو بھی عہدے سے ہٹا دیا گیا۔ عثمان بزدار نے کہا کہ عوام کے مسائل میں غفلت پر کسی سے کوئی رعایت نہیں ہوگی، عوام کی خدمت کرنے والے افسران کی بھرپور حوصلہ افزائی کی جائے گی۔ سوابی میں ساون خوب برسا، جس کے باعث بدری نالہ میں طغیانی کے سبب کھڑی فصلیں تباہ ہو گئیں۔ سوابی میں ساون خوب برسا، جس کے باعث سوابی بدری نالہ میں طغیانی سے کھڑی فصلیں تباہ ہو گئیں۔ بدری نالہ میں طغیانی سے کھیتوں اور نزدیک گھروں میں پانی جمع، گھروں اور فصلوں کو جزوی طور پر نقصان پہنچا، جبکہ بدری نالہ اپنے ساتھ کئی درختوں کو بھی ساتھ لے گیا۔ سوابی میں رائٹ ٹو پبلک سروسز کمیشن کی ڈسٹرکٹ مانیٹرنگ آفیسر فاطمہ گل کی زیر صدارت ایک میٹنگ کا انعقاد ہوا۔ رائٹ ٹو پبلک سروسز کمیشن کے ڈسٹرکٹ مانیٹرنگ آفیسر فاطمہ گل کی اصلاحی جرگہ پنج پیر سوابی سے میٹنگ بمقام بشیر استاد مرحوم کے حجرے میں منعقد ہوئی۔ میٹنگ میں جرگے کے سارے عہدیداروں نے شرکت کی۔ اجلاس سے خطاب میں صدر ملک ظہور خان نے اصلاحی جرگے کی سابقہ کارکردگی کے حوالے سے رپورٹ پیش کی، جس کے بعد ڈی ایم او سوابی فاطمہ گل نے اپنی کمیشن کی خدمات تک رسائی کے بارے میں تفصیلی تجاویز جرگہ کو پیش کی۔ انہوں نے بتایا کہ خیبر پختونخوا میں خدمات تک رسائی کا قانون شہریوں کو مقررہ وقت میں حکومتی خدمات کے حصول کا حق دیتا ہے اور شہریوں کی شکایت کا ازالہ کرتا ہے۔ محکمہ مال، کمشنر آفس، پولیس ٹرانسپورٹ، جنگلات، بلدیہ، پبلک ہیلتھ، ایجوکیشن، زکوٰۃ، صحت، ایکسائز، اس کام میں آپ کو جو بھی مشکلات سامنے آئیں تو فوراً ہمارا ہیلپ لائن 1800 یا لینڈ لائن یا موبائل نمبر ڈائل کر سکتے ہیں۔ ایس ایس پی انویسٹیگیشن ملتان کیپٹن ریٹائر عامر خان نیازی نے اپنے آفس کے باہر آ کر معذور شہری کی داد رسی کی۔ ایس پی انویسٹیگیشن ملتان اپنے آفس میں موجود تھے کہ ایک معذور شہری آیا تو وہ فوراً باہر آئے، اس شخص سے مسئلہ دریافت کیا اور میرٹ پر حل کی یقین دہانی کروائی۔ اور کاچھو میں جوا اور منشیات کے خلاف کاچھو کے معزز شہری پریس کلب کے باہر پہنچ گئے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ جب سے ڈی ایس پی تبدیل ہوا ہے تب سے کاچھو اور اس کے نزدیک کے گاؤں کے لوگ تیزی سے منشیات اور جوا کی جانب راغب ہونے لگے ہیں۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ہیرو خان نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ کاچھو کی نئی نسل تباہی کی طرف مائل ہونے لگی ہے۔ جوا چلنے کی وجہ سے کاچھو میں آئے روز ڈکیتیاں، لوٹ مار کی جا رہی ہے۔ تھانہ پٹگل محمد کی پولیس نفری 1 ماہ سے غائب ہے۔ کاچھو کی غریب عوام نے بے و مددگار ڈی آئی جی حیدرآباد ایس ایس پی دادو سے مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ کاچھو کے تھانہ پٹگل محمد پر کوئی ایماندار پولیس آفیسر مقرر کیا جائے جس سے غریب عوام جوا، منشیات، ڈکیتوں اور لوٹ مار سے محفوظ رہ سکے۔